बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं नवीद अहमद बड़ैच। नाज़रीन, बड़ी हैपनिंग्स हो चुकी हैं। आसफ अली जरदारी पार्लियामेंट में एक दफ़ा फिर शर्मिंदगी का बायस बन चुके हैं। पार्लियामेंट में आज स्पीच कर रहे थे और अरकान थे जो पार्लियामेंट के, उन्होंने भी इमरान खान के हक में नारे लगाने शुरू कर दिए। लेकिन टू मेजर मिस्टेक आज आसफ अली जरदारी ने जो पार्लियामेंट में बैठ कर की हैं, उनके ऊपर हम आज बात करेंगे। और इसके साथ साथ मुझे जब याद करो मैं लौट आऊंगा, नाम है काजी फाइज ईसा, एक दफा दोबारा मंजर आम पर आए हैं और क्या सफाइयां दे रहे हैं इस कौम को, और क्या ही उनके कहने हैं। अल्फाज का चुनाव क्या है, किसके खिलाफ है, कैसा चुनाव है, इस पर बात करेंगे। और इसके साथ साथ सेंटर मुश्ताक साहब के भाई की डेथ हुई थी, इसके पीछे हकाइक क्या है, निजाम क्या है। मैं एक दो और वीडियोस देख रहा था, रोड के ऊपर क्या हो रहा है। एक ड्रामा सीरियल था, उसे एक शख्स था, मैं उसे जानता, नाम तो नहीं मुझे याद, एक मशहूर एक्टर है, वो उसे डिस्कस कर रहा था। इस सारे माजरे को डिस्कस करेंगे। और पाकिस्तान में दहशत गर्दी तो खत्म हो चुकी थी। हमारी मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट अपनी हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में दहशत गर्दी को खत्म कर रही थी, खत्म करने का दावा करती आई है। लेकिन आज फिर हम उसी का शिकार होते हुए नजर आ रहे हैं। इसके साथ साथ नाजरीन, एक और मेजर मिस्टेक हुई है चैंपियन ट्रॉफी के फाइनल में, जो पाकिस्तान की जानब से, उसे भी डिस्कस करेंगे। इन सबसे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर किसी और प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं तो फॉलो कर दें। नाजरीन, मैंने आप लोगों से वादा किया था कि मैं जब भी रमज़ान में आऊँगा तो कोई ना कोई अच्छी बात करेंगे। तो अच्छी बात इंसान जो भी बोल दे अच्छी तो अच्छी होती है। लेकिन आज मैं आपसे ये कहना चाहूँगा, मुझसे किसी ने पूछा कि इश्क क्या है, तो इश्क क्या है, मैंने कहा इश्क तो नाम ही इंतहाग है। तो शायद उसने किसी और तर्ज से पूछा था, लेकिन मैंने उसे जो जवाब दिया, मैंने कहा इश्क वो इंतहा है जिसके जो मेरे रब ने की थी, पूरी कायनात बना दी थी। उसने ना मेरे जवाब को थोड़ा सा कंट्रोवर्ट समझा, थोड़ा सा अजीबो गरीब समझा। उसने कहा ये कैसा जवाब है कि रब ने इंतहा की पूरी कायनात बना दी। मैंने कहा मेरे रब को जो मोहम्मद से प्यार था, जो इश्क था, मेरे रब ने उसकी खातर पूरी कायनात बना दी, पूरा वसीला बना दिया, उसकी उम्मत के लिए इस कायनात का जरा जरा बना दिया। मतलब पहाड़, जमीन, नदियां, वादियां, टेबल, कुर्सी, हर एक चीज उसी के इश्क में बना दी। वरना तेरी मेरी क्या औकात थी। आज 70 माहों से ज्यादा वो रब हमसे मोहब्बत करता है। सिर्फ वजह यह है कि वो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क करता है। हम उनकी उम्मत हैं, हमारी बख्शिश का जरिया है वो। तो आज मेरे रब की इंतहा ये है। मोहब्बत का असल जो मैं असल मकसद जो समझाना चाहता हूँ, मोहब्बत लफ्ज आपको समझाना चाहता हूँ, वो ये है कि ये वो रुतबा है जिसके इंतहा में आप कुछ भी कर गुजरते हैं। तो मेरे रब की अपने महबूब से मोहब्बत देखे, उसने पूरी कायनात संवार दी, पूरी कायनात का जरा जरा बना दिया, सिर्फ अपने महबूब की मोहब्बत में आकर। लेकिन आज हम क्या कर रहे हैं, हम उनको अपने महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या देख रहे हैं। आज मेरे और तेरे जो मुआशरे में जो काम चल रहे हैं, जो हमारे रहन सहन के तरीकाकार है, क्या उनकी जिंदगी से थोड़ा भी मिलते जुलते हैं? हरगिज नहीं। जिस महबूब ने अपने आशिक से, अपने रब से गिड़गिड़ा कर मांगा, अपनी उम्मत की बख्शिश मांगी, और उस उम्मत को देखिए आज वो उम्मत किस जगह खड़ी है। हमने हम हमने अपनी जिंदगी में रद्दोबदल लाए ही नहीं है। हम उस इश्क को समझ ही नहीं सके। हमें भी उससे ज्यादा चाहना चाहिए था, इश्क करना चाहिए था, अपने रब को बताना चाहिए था कि हमारी इंतहा ये है, हमारी इंतहा बहुत ज्यादा है। लेकिन हमारे अमाल से भी नजर आती तो फिर ही मजा आता। तो नाजरीन, सबसे पहले हम पॉलिटिकल डिस्कशंस पर आते हैं जो चल रही थी पाकिस्तान के अंदर, हैपनिंग्स जिनको मैं डिस्कस करने जा रहा था। आसफ अली जरदारी नेशनल असम्बली में आज जो खिताब करने जा रहे थे, उसमें एक तो पीटीआई के जितने भी अरकान असम्बली थे वो खड़े होकर और खूब प्रोटेस्ट किया उनके अगेंस्ट। कैदी नंबर 804, नारेबाजी जैसे ही 2 साल से लगाते आ रहे हैं। बखैर में कोई इनके अंदर अप्रिशिएट तो नहीं कर सकते, क्योंकि ये रोडों से भागे हुए लोग हैं जो तकरीरें कर रहे हैं। लेकिन हम आसफ अली जरदारी पर आते हैं, जिन्होंने कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर रखने की बजाय टेबल पर बेनजीर भुट्टो की तस्वीर रख ली। आपको पता है बेनजीर भुट्टो का कातिल कौन है? भूल गए हो सब?
بے نظیر بھٹو کی انہوں نے تصویر رکھ لی، اور اس کے بعد نیشنل اسمبلی جو کہ پاکستان کا دل ہے، پارلیمان، وہ پارلیمان جس میں تمام تر نمائندے پاکستان کی جانب سے منتخب کیے جاتے ہیں، پاکستان کا ہر جز واحد ایک نمائندے کی صورت میں وہاں بیٹھا ہوتا ہے، ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے اپنی نیشن کو، ہر ایک نمائندہ وہاں پر آپ کی قومی زبان نہیں بولی جاتی بلکہ انگلش میں سپیچ کی جاتی ہے، وہ بھی صدر پاکستان کی جانب سے۔ پاکستان کے لیے باعث شرمندگی ہے، بیسیکلی قصور ان کا نہیں ہے، ان لوگوں کا قصور نہیں ہے، آصف علی زرداری، نواز شریف، شہباز شریف کا قصور نہیں ہے، یہ آج بھی وہی کھڑے ہیں جہاں یہ آج سے 20 سال پہلے کھڑے تھے۔ یہ سمجھتے ہیں کہ عوام کو انگلش میں کچھ سمجھ نہیں لگے گا، بھائی آج کل ٹرانسلیٹر ہے، یہ عوام بہت عقل مند ہے، یہ عوام آپ کو ٹرانسلیٹ کر کے بھی سنتی ہے کہ آپ نے کون کون سی چولیں ماری ہیں بیٹھ کر۔ وہ بیسیکلی سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا وہ طبقہ وہ جاہل کا جاہل ہی رہ چکا، لیکن ایک ایسا مومنٹم اس قوم کے اندر آیا ہوا ہے کہ آپ اس کا جائزہ لے ہی نہیں سکتے، آپ اس پر کمنٹ کر ہی نہیں سکتے۔ تو یہ ان کی نلائکی دیکھیں، ان کی جاہلیت دیکھیں، اس بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر رکھنے کی بجائے بے نظیر بھٹو کی تصویر اپنے ساتھ رکھی، اور آج آصف علی زرداری کو بہت ہی پروٹیسٹ کے اندر مطلب کہ کافی دقت کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آ جاتے ہیں ہمارے ہر دل عزیز، اور میں بڑے اچھے الفاظ میں ذکر کرنا چاہتا ہوں ہمارے سابقہ چیف جسٹس آف پاکستان، اور ان کا نام ہے قاضی فائز عیسیٰ کا اعتراف جرم سٹیٹمنٹ لکھی ہوئی ہے، انہوں نے آج اعتراف جرم کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں عمران خان سے میری نہیں سسٹم کی دشمنی تھی، پاکستان میں آپ بطور چیف جسٹس آزاد فیصلے کر ہی نہیں سکتے، یہ کہنا ہے قاضی فائز عیسیٰ، وہ قاضی فائز عیسیٰ جو کورٹ میں بیٹھ کر سامنے کھڑے شخص کو کہتا تھا کون ہے عمران ریاض خان، کون ہے عمران خان، اتنا ولولہ آج بے بس ہو کر اس نظام کے آگے کپڑے اتار کر بیٹھا ہے، یہ کہہ رہا ہے کہ میں قصوروار نہیں، یہ بھائی میری توبہ، مجھے کوئی اور راستہ دو، میں قصوروار نہیں، اس نظام میں رہتے ہوئے آپ آزاد فیصلے نہیں کر سکتے، یہ کہہ رہے قاضی فائز عیسیٰ۔ آپ کو قاضی فائز عیسیٰ انڈائریکٹلی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میں بھی ان چند لوگوں کا شکار تھا جو کہ فیصلے اپنی من مرضی سے کروا رہے تھے عمران خان کے اگینسٹ، آج انہوں نے سب کچھ اون کیا ہے، لیکن اس سسٹم کا جب انہوں نے کہا کہ اس سسٹم میں رہ کر فیصلے نہیں کیے جاتے، تو اس سسٹم کا سب سے مضبوط پلر آئی تھنک آپ تھے، پلر آپ تھے، آپ چیف جسٹس آف پاکستان تھے، سپریم کورٹ کے آپ چیف جسٹس تھے، آپ کے ہاتھ میں وہ اختیارات تھے کہ آپ آزاد فیصلے کرتے، آپ نہ تو پارلیمان کی توہین ہونے دیتے، نہ سپریم کورٹ کی توہین ہونے دیتے، لیکن قاضی فائز عیسیٰ کا جیسا بھی دور گزرا عوام کے لیے باعث شرمندگی ہے، اور قاضی کے جسم پر یہ دھبا اب ساری زندگی رہے گا، بے شک جتنے ہی آپ آ کر صفائیاں دیتے رہے، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب عوام تو تب بھی بولتی رہی تھی، پاکستان کا ہر جس واحد جس بات پر آپ پر تنقید کرتا رہا تھا کہ خدا را آپ پر بوجھ ہے، ہم اس چیز کو سمجھتے ہیں، لیکن اس نظام کو بدلیں، آپ کو سٹانس لینا ہوگا، بٹ قاضی صاحب آپ نے نہیں تھا لیا، تو برا وقت اب چل پڑا، اب آپ آگے ہیں میدان میں اور دعوے کرنے لگے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم آتے ہیں دہشت گردی پر، ہمارے ہاں آئے روز پریس کانفرنس کی جاتی ہے کہ ہم دہشت گردی کا صفایا کر رہے ہیں، ہم دہشت گردوں کو دھول چٹوا رہے ہیں۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ ساتھ سینٹر مشتاق صاحب کے بھائی کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا، ان کے لیے بھی دعا کیجئے گا، اللہ پاک ان کی مغفرت عطا فرمائے۔ اور یہ ان کے واقعہ ہے ان کے گھر سے کے باہر کا کہ ان کو آ کر کچھ نامعلوم افراد مار گئے، تو یہ ہے اس ملک کا نظام۔ میں ایک اور ویڈیو دیکھ رہا تھا، عمران ریاض نے پوسٹ کی ہوئی تھی، ایک عورت تھی، اسے روڈ پر گھسیٹا جا رہا ہے، نہ تو وہ اسلام آباد، لاہور یا کراچی ایک شہر ہے ان میں سے تینوں، چند نامعلوم افراد ہیں عورت کو گاڑی سے نکال کر گھسیٹ رہے ہیں، رگڑ رہے ہیں، مار رہے ہیں، اور میں آج بھی اس نظام سے پوچھتا ہوں کہ آپ کن سے جنگ جیت رہے ہو، کون سے دہشت گرد؟ مطلب کوئی بھی آتا ہے روڈوں پر قتل عام کرتا ہے، مارتا ہے، جو مرضی کرے، یہ دہشت گردی نہیں ہے؟ پھر وہ الفاظ مجھے بڑے یاد آتے ہیں جو ہماری عام پبلک استعمال کیا کرتی ہے کہ یہ دہشت گردی بیسیکلی
ہمارا ہی حصہ ہے، ہمارے لوگوں کا ہی حصہ ہے۔ تو آج شرم آ رہی تھی مجھے یہ دونوں سٹیٹمنٹس دیکھ کر، خاص کر وہ عورت والی، کہ یار ایک روڈ، ایک بڑا سٹی، ایک بڑا روڈ، اس کے اوپر ایک عورت کو گھسیٹ گھسیٹ کر سر عام مارا جا رہا ہے، کسی کا کوئی خوف نہیں۔ تو ناظرین، آج کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ، اپنا بہت سارا رکھیے گا خیال۔